नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुनव्वर सुल्तान और आप देख रहे हैं सफ़ा ऑनलाइन। सूबे बिहार की एक मरदुम खेज़ सरज़मीन मलमल और वहाँ की एक मुमताज़ शख्सियत हम सबों के मखदूम गिरामी हज़रत मौलाना मकीन अहमद रहमानी साहब आज इस दार फ़ानी से कूच कर गए। इस तरह मलमल से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम अफराद और मदरसा चश्मे फ़ैज़ मलमल के तमाम फ़ारिग़ीन को आज फिर एक बड़े गम का सदमा बर्दाश्त करना पड़ा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वाज़ेह रहे कि मौलाना रहमानी मदरसा चश्मे फ़ैज़ मलमल के नायब मुहतमिम थे और जहाँ उन्होंने मदरसा की तामीर व तरक्की में बड़ा किरदार अदा किया, वहीं इलाक़े में तालीम के फ़रोग़ और मुसलमानों के दरमियान इस्लाह के मामले में भी उनका किरदार बड़ा नुमायाँ था। सरज़मीन मलमल की मायनाश शख्सियत हज़रत मौलाना वसी अहमद सिद्दीक़ी क़ासमी के इंतकाल का गम अभी ताज़ा ही था कि उनके दस्ते रास्त मौलाना मकीन अहमद रहमानी रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल ने उनके मुतल्लिक़ीन के गम व अंदोह में इजाफ़ा कर दिया। मौलाना रहमानी ने तकरीबन निस्फ़ सदी तक मदरसा चश्मे फ़ैज़ मलमल की आबियारी की। वो जहाँ मौलाना वसी अहमद सिद्दीक़ी के दस्ते रास्त थे और इस इल्मी चमन की आबियारी में इन दोनों का हिस्सा बड़ा ही नुमायाँ है। चश्मे फ़ैज़ मलमल की कामयाबी और तरक्की जिन दो शख्सियतों की बुनियाद पे है, और अगर यूँ कहा जाए तो इस तरक्की का सेहरा जिन दो शख्सियात के सर सजता और ज़ेब देता है, उनमें अगर पहला नाम मौलाना वसी अहमद सिद्दीक़ी क़ासमी का है तो दूसरा नाम मौलाना मकीन अहमद रहमानी रहमतुल्लाह अलैह का है। मौलाना मरहूम ने अपनी पूरी ज़िंदगी मदरसा चश्मे फ़ैज़ मलमल और जामिया फ़ातिमत ज़हरा मलमल के लिए वक्फ़ कर दी थी। इन दोनों इदारों के इंतज़ाम व इंसराम की पूरी ज़िम्मेदारी तने तनहा उठाते रहे। इस तवील अरसे में ज़ाहिर सी बात है कि सैकड़ों नशेब व फ़राज़ आए, नामुवाफ़िक़ हालात भी आए होंगे, लेकिन मौलाना के पाए इस्तिक़ामत में कभी लग़ज़िश नहीं आई। मौलाना का सबसे बड़ा वस्फ़ जहाँ उनकी इंतज़ामी सलाहियत थी, वहीं उनका बुलंद अखलाक़, लोगों से मिलने का अंदाज़, ख़ामोशी के साथ अपना काम करते रहना उनके नुमायाँ औसाफ़ में से है। मौलाना का एक बहुत बड़ा नुमायाँ वस्फ़ जो मेरी आँखों ने देखा और मेरे दिल ने सबसे ज़्यादा उससे तासुर कबूल किया, वो शोहरत व नामवरी से दूरी उनके मिजाज का हिस्सा था। चश्मे फ़ैज़ मलमल में बड़े बड़े प्रोग्राम हुए, जलसे हुए, मिली दीनी शख्सियात और सियासी शख्सियात की आमदो रफ्त रही, लेकिन किसी ने मौलाना को स्टेज पर तो किया, किसी नुमायाँ जगह पर भी नहीं देखा। ये मौलाना का ऐसा इम्तियाज़ी वस्फ़ है जिसमें बहुत कम लोग मौलाना के हम पल्ला नज़र आएंगे। इदारों और तहरीकात के लिए अल्लाह ताला की तरफ से कुछ ऐसे लोग पैदा होते हैं जो अपनी ज़ात को पिघला देते हैं, घुला देते हैं और ख़ुद को वक्फ़ कर देते हैं, जिसके नतीजे में इदारे की तरक्की होती है। दरअसल ऐसे ही लोग बुनियाद के पत्थर होते हैं। मदरसा चश्मे फ़ैज़ मलमल के बुनियाद का पत्थर और उसकी नींव की ईंट अगर तलाश की जाए तो मौलाना वसी अहमद सिद्दीक़ी क़ासमी और मौलाना मकीन अहमद रहमानी के नाम नज़र आएंगे। इन इदारों की एक एक ईंट पे और इन ईंटों के पीछे जो मेहनत है वो दरअसल इन्हीं दो शख्सियात की मेहनत है, जिनकी बुनियाद पे पूरे इलाक़े में तालीम का फ़रोग़ हुआ और चश्मे फ़ैज़ का नाम न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि हिंदुस्तान से बाहर भी जगमगाता हुआ नज़र आ रहा है। मौलाना वसी अहमद क़ासमी और मौलाना मकीन अहमद रहमानी, ये दोनों जहाँ इंतज़ामी एतबार से एक साथ थे, वहीं अपने मिजाज के एतबार से इनकी रिफ़ाक़त बड़ी लंबी रही। शायद ये मकसद से आखिरी दर्जे का लगाव और ताल्लुक़ था, या फिर इन दोनों के मिजाज में कोई ऐसी ख़ास बात थी कि इतने तवील अरसे तक दोनों ने न सिर्फ एक साथ काम किया बल्कि इन दोनों के दरमियान कभी कोई
ترشی، کوئی دراڑ نظر نہیں آئی۔ یہ دونوں جہاں زندگی بھر ساتھ رہے، وہیں موت کے معاملے میں بھی ان کا معاملہ بھی کچھ عجیب رہا۔ مولانا وسیع احمد صدیقی کے انتقال کو ابھی چند دن ہی گزرے کہ مولانا مکین احمد رحمانی بھی اس دار فانی سے کوچ کر گئے۔ اللہ تعالیٰ مولانا مکین احمد رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کو بلند درجات عطا فرمائے اور مدرسہ چشمہ فیض کے تمام خوشہ چینوں کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ میں خاص طور پر مولانا کے تمام صاحبزادگان اور ان میں بھی اپنے دوست مولانا سالم ململی ندوی کو اظہار تعزیت کرتا ہوں، تعزیت مسنونہ پیش کرتا ہوں۔ یقیناً یہ غم تنہا ان کا غم نہیں، ان کے خاندان کا غم نہیں، بلکہ چشمہ فیض سے تعلق رکھنے والے تمام افراد کا غم ہے۔ چشمہ فیض کی ترقی میں مولانا وسیع احمد صدیقی اور مولانا مکین احمد رحمانی کے ساتھ تمام اساتذہ، مخلصین، محسنین کا کردار یقیناً اس میں شامل ہے، لیکن ان دونوں نے جو کچھ کیا اور وہ ایک مثال ہی نہیں بلکہ اس کو قربانی کہہ سکتے ہیں۔ ایسی قربانی پیش کرنے والے یقیناً کم لوگ ہوتے ہیں اور انہی لوگوں میں یہ دونوں شخصیات بھی شامل ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان دونوں کو بہترین بدلہ عطا فرمائے اور ہم سب کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ناظرین، مولانا مکین احمد رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد تعزیتی پیغامات کا سلسلہ ایک بار پھر شروع ہو چکا ہے۔ صبح سے ہی جہاں مولانا کے متعلقین اور مولانا سے تعلق رکھنے والے ان کے شاگردوں کے پیغامات سوشل میڈیا پر گردش کر رہے ہیں اور وہ لوگ اپنے غم کا اظہار کر رہے ہیں، وہیں حضرت مولانا ولی رحمانی دامت برکاتہم امیر شریعت بہار اڑیسہ نے اپنا تعزیتی پیغام بھیجا ہے اور اپنے رنج و الم کا اظہار کیا ہے۔ مولانا نے اپنے تعزیتی پیغام میں فرمایا کہ مولانا مکین احمد رحمانی بڑی خوبیوں اور صلاحیتوں کے حامل عالم دین اور جامعہ رحمانی مغیر کے ممتاز فضلہ میں سے تھے۔ خانقاہ رحمانی اور جامعہ رحمانی سے گہری عقیدت رکھتے تھے۔ ان کی ذات سے ملت کو بڑا نقصان پہنچا ہے۔ یہ تعزیتی پیغام مولانا ولی رحمانی دامت برکاتہم نے بھیجا ہے۔ اسی طرح ایک دوسرا تعزیتی پیغام بھی ہے مولانا مفتی ثناء الہدیٰ قاسمی صاحب، نائب ناظم امارت شریعہ بہار و اڑیسہ و جھارکھنڈ کا۔ انہوں نے اپنی تعزیتی تحریر میں بیان کیا کہ مولانا رحمانی ایک بالغ نظر عالم دین تھے، تعلیمی امور کی انجام دہی اور مولانا وسیع احمد صدیقی قاسمی رحمۃ اللہ علیہ کے منصوبوں کی تکمیل میں اور اس کو زمین پر اتارنے میں مولانا رحمانی نے خود کو وقف کر دیا تھا، معتکف کر رکھا تھا۔ مولانا وسیع احمد صدیقی قاسمی مدرسہ چشمہ فیض ململ اور جامعہ فاطمۃ الزہرا کے لیے اگر روح رواں تھے تو اس روح کی روانی میں مولانا مکین احمد رحمانی کے جسم کا بڑا ہاتھ تھا۔ ان کی عملی تگ و دو سے ہی کام آگے بڑھتا تھا۔ یہ تعزیتی پیغام مولانا مفتی ثناء الہدیٰ قاسمی صاحب کا ہے۔ ان کے علاوہ مولانا سے تعلق رکھنے والے جو بھی مختلف شخصیات ہیں، علماء اور دیگر فضلہ ہیں، وہ سب اپنے تاثرات کا اظہار کر رہے ہیں۔ ہم سب اللہ تعالیٰ کے حضور یہ دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ مولانا مکین احمد رحمانی کو بلند درجات عطا فرمائے اور ہم تمام متعلقین اور خوشہ چینوں کو مولانا کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔